दीनी और दुनियावी मालूमात के लिए इस चैनल मोहम्मद उसामा शाह अलवी को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछले कुछ दिनों से मैं जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था वो मौजू इस्लाही मौजूआत में से थे कि जिससे मैं अपनी भी और अपने सुनने वालों की भी इस्लाह कर सकूं, और उसी इस्लाह से मेरी मुराद ये थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है मुझे भी माफ़ कर दे, मेरी बख्शिश का ज़रिया बनाए, रहमत का ज़रिया बनाए मुझ पर, जिसकी वजह से आज मैं आप हज़रात के सामने बैठ कर बोलने के काबिल हुआ। उन लोगों को भी उसका सवाब पहुँचाए, रहमत का ज़रिया उन तक भी पहुँचाए, और जो मुझे सुनने वाले लोग हैं अगर वो मेरी उन बातों पर अमल करें तो अल्लाह ताला उनके ऊपर भी रहमत करे, बरकतें नाजिल करे और उनको सीधे रास्ते के ऊपर लेकर आए। उसी नज़रिए से आज भी मैं जिस मौजू के ऊपर गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ वो इस्लाही मौजू है कि शलवार टखनों से नीचे रखी जाएगी या ऊपर रखी जाएगी। ये एक ऐसा मौजू है कि जिसके अंदर बहस बहुत ज़्यादा की जाती है। शलवार को टखनों से नीचे रखने का मर्दों के लिए हराम करार दिया गया है कि आपने शलवार को टखनों से नीचे नहीं रखना। शलवार नहीं, पैंट हो, ट्राउज़र हो, तहमंद हो, कोई भी चीज़ हो, मर्द को ये हुक्म है कि आपका जो शलवार, तहमंद, पिजामा है वो आपने अपने टखनों से ऊपर रखना है। और ये जो बात मैं कर रहा हूँ, क्या ये मैं अपनी तरफ से कर रहा हूँ? नहीं, इस बात को करने के लिए मेरे पास दलाइल हैं, और एक दलील नहीं बहुत सारी दलीलें हैं। प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे थे, लेटे हुए थे कि अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे। इस हालत में उठे जैसे एक जज्बात होता है, जज्बाती आदमी उठता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और उठकर प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 ऐसे लोग होंगे क़यामत वाले दिन कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर अपनी नज़र करम भी नहीं करेगा। 3 लोगों के ऊपर अपनी नज़र करम नहीं करेगा। वहाँ सहाबी रसूल सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद थे। उन्होंने फरमाया कि अल्लाह के नबी, अगर वो जो 3 आदमी हैं जिनके ऊपर क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला अपनी नज़र करम भी नहीं करेगा तो वो तो खसारे में चले गए, हलाक हो गए, बर्बाद हो गए वो तो, क्योंकि क़यामत वाले दिन अगर अल्लाह ने उनसे नज़र करम फेर ली तो बाकी उनको बचाने वाली फिर कौन सी ज़ात है। प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो 3 लोग हैं, उसमें से सबसे पहला था अलमन्नान, यानी कि एहसान करके एहसान को जितलाने वाला। किसी ने किसी के ऊपर कोई एहसान किया और एहसान करके वो अपना एहसान जितला रहा है, लोगों में उसको बेइज्जत कर रहा है कि मैंने ये काम इसके साथ भलाई की, ये किया, आज मेरी वजह से ये इस मकाम तक पहुंच गया, आज मेरी वजह से ये मकाम तक पहुंच गया। एहसान करके एहसान को जितला रहा है। दूसरी चीज़ थी उसके अंदर कि जो इंसान अपनी शलवार को टखनों से नीचे रखता है, ये दूसरी चीज़ थी। और तीसरी चीज़ क्या थी? तीसरा शख्स कौन सा था जिसकी तरफ से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नज़र करम हटाएंगे? कि जो अल्लाह ताला की झूठी कस्में उठा के अपना माल बेचता है, अपना कारोबार का जो चीज़ है झूठी कस्में उठा के। ये भी आजकल बाज़ार में आम है कि आप झूठी कस्में उठाएं कि अल्लाह की कसम इससे बेहतरीन चीज़ कोई नहीं है, ये सूट बड़ा बेहतरीन है, ये फ़लानी चीज़ बड़ी बेहतरीन है, और आप वो झूठी कस्में उठा के अपना वो माल बेच दें। इसके अंदर जो दूसरी चीज़ थी वो शख्स था जिसकी शलवार टखनों से नीचे होगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कल क़यामत वाले दिन उसकी तरफ अपनी नज़र करम नहीं करेंगे। कितनी बड़ी ये दलील है उन लोगों के लिए जो रोना पीटना डालते हैं कि शलवार का टखनों से नीचे करना या ऊपर करना ये उस वक्त के कल्चर का हिस्सा था, ये कोई हुक्म नहीं था जो आज तक माना जाएगा। आज भी कई ऐसे फ़िरके हैं जो इस चीज़ के ऊपर आते हैं कि ये तो कल्चर था, हालांकि ये इंतहाई भोंडी दलील है और ये गलत बात है। क्यों गलत बात है? सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मक्का गए सुलह हुदैबिया के मौके पर, तो सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जो शलवार थी वो टखनों से काफ़ी ऊपर थी। शलवार का टखनों से काफ़ी ऊपर देख के उस वक्त के जो कुफ़ार थे वो उनसे मजाक करने लग गए, उनके ऊपर हंसने लग गए कि ये क्या इसने किया। इससे ये बात साबित हुई कि
کہ شلوار کا اس دور کے اندر جو کلچر تھا وہ تو ٹخنوں سے نیچے کا تھا. یہ میرے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کے اس کلچر کو ختم کیا اور مردوں کو حکم دیا کہ آپ نے اپنی شلوار کو ٹخنوں سے اوپر کرنا ہے. اب جب کسی بھائی سے ہم یہ شلوار ٹخنوں سے اوپر کرنے کے اوپر بات کرتے ہیں تو وہ ہمیں جھٹ سے دلیل دیتا ہے کہ شلوار کا ٹخنوں سے نیچے رکھنا تکبر کی دلیل ہے، اور اگر ایک انسان کے اندر تکبر نہیں پایا جاتا تو وہ تو اس کو تو پھر اجازت ہے، کیونکہ ہم میں تو تکبر نہیں ہے. تو میرے پیارے بھائیوں، آپ مجھے خود ایک بات بتائیں، کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں تکبر تھا؟ کیا سیدنا صدیق اکبر میں تکبر تھا؟ کیا سیدنا فاروق اعظم میں تکبر تھا؟ کیا سیدنا عثمان غنی میں تکبر تھا؟ کیا سیدنا علی المرتضی رضوان اللہ علیہم اجمعین ان کے اندر تکبر تھا؟ اگر ان میں تکبر ان کے اندر کون سوچ سکتا ہے کہ یہ تکبر کر سکتے ہیں؟ باوجود اس کے بھی انہوں نے اپنی شلواروں کو ٹخنوں سے اوپر ہی رکھا. تو پھر ہم کس کھیت کی مولی ہیں کہ ہم اپنی شلواروں کو ٹخنوں سے نیچے رکھ کے یہ دلائل دیتے ہیں کہ ہم میں تو تکبر نہیں ہے، ہم شلوار کو ٹخنوں سے نیچے رکھیں یا ٹخنوں سے اوپر رکھیں. یہ ایسی چیزیں ہیں، اس سے بڑے بڑے مسائل ہیں. آپ دیکھیں گے، آپ سنیں گے، علماء اکرام بیان کر رہے ہیں، اس سے زیادہ بڑے بڑے مسائل بیان کر رہے ہیں جو آپ لوگ سنتے ہیں. میں ان مسائل کے اندر فی الحال نہیں پڑھ رہا، میں ابھی وہ مسائل چھیڑ رہا ہوں جو معاشرے کے اندر عام ہو چکے ہیں، ان کی غلطیاں معاشرے میں عام ہو چکی ہیں، لوگ اس گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھتے. میں نے کل داڑھی کے اوپر بات کی، اسی ضمن میں بلکہ مجھ سے دو باتیں رہ گئی کہ داڑھی کے بالوں کے اندر آپ حضرات نے جیسے چہرے کے بال ہیں، سر کے بال ہیں، ان کے اوپر یہ ہے کہ داڑھی کو بڑھاؤ. سر کے بالوں کے اوپر بھی اللہ نے آپ کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اجازت دی ہے کہ آپ پٹے رکھ سکتے ہیں، یہاں تک آپ کے بال آ سکتے ہیں. لیکن جسم کے کئی ایسے حصے ہیں جیسے زیر ناف ہے، بغلوں کے بال ہیں، اس کے بارے میں کیا حکم ہے کہ اس کے بارے میں حکم آیا کہ اس کو جلد از جلد کاٹا جائے. 15 دن کے اندر ان بالوں کو کاٹنے کا حکم ہے، ناخن کو کاٹنے کا حکم ہے. اور 40 دن حدیث مبارکہ کے اندر آخری حد بیان کی ہے کہ 40 دن اگر ہو گئے تو وہ انسان جو ہے حرام مرتکب ہوگا، کہ وہ ایک ایسا بڑا گناہ کر رہا ہے جو حرام کے درجے تک آتا ہے. اتنا سخت گناہ ہے. آج ہماری بہن بیٹیوں نے بڑے بڑے ناخن رکھے ہوئے ہوتے ہیں، ماں باپ ان کو روکتے ہی نہیں ہیں، چلنے دیتے ہیں. ہم اپنے بچوں کو زیر ناف بال کاٹنے کی تعلیم نہیں دیتے، اس شرم سے کہ پتہ نہیں وہ کیا سمجھے گا. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ بچہ جو ہے اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا. اسی طرح بغلوں کے بالوں کے اوپر بھی. تو کل والا بیان، داڑھی کا بیان، یہ بالوں کا بیان، آج کا جو اصلاحی بیان میں نے کیا ہے شلوار کا ٹخنوں سے اوپر رکھنا، یہ وہ غلطیاں ہیں جو معاشرے کے اندر عام ہو چکی ہیں. ان سے بچا کیسے جائے گا؟ ان سے بچنے کے لیے ہمیں اپنی زندگی کو، اپنے حالات کو پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے اوپر چلانا پڑے گا. جب ہم اپنی زندگی اس راستے کے اوپر چلانا شروع کر دیں گے، آپ انشاءاللہ دیکھیں گے کہ ہماری زندگی کے اندر جو برے حالات چل رہے ہیں وہ جھٹ پٹ کرتے ہوئے اچھے حالات کی طرف زندگی چلی جائے گی. کیوں؟ کیونکہ جب ہم اللہ تعالیٰ کے نبی کو، اللہ تعالیٰ کے نبی کی سیرت کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چھوٹی سے چھوٹی سنت، ہر بڑی سے بڑی سنت، شلوار کا ٹخنوں سے اوپر رکھنا یہ سنت نہیں، یہ حکم ہے اور یہ ضروری ہے. سارے صحابہ اکرام کی سنت ہے، پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، ضروری ہے، واجب ہے. اس لیے ہمیں اس واجب کو جو چھوڑ رہے ہیں، جو ترک کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سے بھی بچائے، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور ہمیں اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چھوٹی سے چھوٹی سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. دینی اور دنیاوی معلومات کے لیے اس چینل محمد اسامہ شاہ الوی کو سبسکرائب کریں.